जंग उहिद, ईमान, कुर्बानी और सब्र की दास्तान। इब्तिदाई तारुफ। इस्लामी तारीख में चंद मरके ऐसे हैं जिन्होंने अमत मुस्लिमा की रूहानी बुनियाद मजबूत की। इनमें से एक है जंग उहिद। ये जंग न सिर्फ एक अस्करी वाक़या थी बल्कि ईमान, सब्र, इताअत और आजमाइश का वो इम्तिहान थी जिसमें मुमिनीन के दिलों का खुलूस जांचा गया। जंग उहिद सन 3 हिजरी 625 ईस्वी में लड़ी गई। मदीना मुनव्वरा के शुमाल में वाक़े उहिद पहाड़ के दामन में। ये वो जंग थी जिसने मुसलमानों को ये सबक दिया कि इससे ज़्यादा अल्लाह के वादे ईमान और इताअत के साथ बंधे हैं, नाफरमानी और दुनिया की मोहब्बत के साथ नहीं। पस मंज़र जंग बदर के बाद की सूरत हाल। ग़ज़वा बदर 2 हिजरी में किफ़ार मक्का को अबरतनाक शिकस्त हुई। कुरैश के बड़े सरदार मारे गए, जिनमें अब्बू जहल, अतबा, शैबा, उमी बिन खलफ जैसे दुश्मनाने इस्लाम शामिल थे। इस शिकस्त ने मक्का को झुंझोड़ कर रख दिया। कुरैश ने कसम खाई कि जब तक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथियों से बदला ना लेंगे, हमें चैन नहीं आएगा। अब्बू सुफियान ने नया लश्कर तैयार किया। 3000 मुसल्लाह सिपाही, 200 घुड़सवार और 50 ऊंट सवार मक्का से मदीना की तरफ रवाना हुए। उनके साथ औरतें भी थीं ताकि जंग में मर्दों को गैरत दिलाएं। इनमें हिंदा बिन्त अतबा, अब्बू सुफियान की बीवी, भी थी। मदीना में मशावरत। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर मिली कि कुरैश का लश्कर मदीना की तरफ आ रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम को जुमा किया और मशवरा फरमाया कि जंग कहाँ लड़ी जाए। कुछ सहाबा ने राय दी, हम मदीना के अंदर दिफा करें, मगर नौजवान सहाबा, जिन्होंने बदर में हिस्सा नहीं लिया था, ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम बाहर जाकर दुश्मन का मुकाबला करें, हम चाहते हैं कि शहादत का मौका मिले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी राय कबूल फरमाई और 1000 का लश्कर उहिद की तरफ रवाना हुआ। रास्ते में अब्दुल्लाह बिन उबी, मुनाफिकों का सरदार, अपनी 300 के करीब साथियों समेत वापस चला गया। यूं लश्कर की तादाद 700 रह गई। उहिद पहाड़ का मैदान। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्मत अमली इख्तियार की। पहाड़ के दामन में मुसलमानों को सफ में खड़ा किया और 50 तीर अंदाजों को एक छोटी सी पहाड़ी पर तैनात किया, जिनके सालार अब्दुल्लाह बिन जबीर रज़ी अल्लाह अन्हा थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इससे ज़्यादा अगर तुम हमें फ़तह हासिल करते देखो तो अपनी जगह मत छोड़ना, और अगर देखो हम शिकस्त खा गए हैं तब भी अपनी जगह मत छोड़ना। ये हुक्म अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत का इम्तिहान था। जंग का आगाज़। सुबह के वक्त कुरैश का लश्कर मैदान में सफ बस्ता हुआ। दुश्मन के अलंबरदार तलहा बिन अबी तलहा ने ललकारा। हज़रत अली, हज़रत हमज़ा, हज़रत मसअब बिन उमैर, हज़रत अब्बू दिजाना रज़ी अल्लाह अन्हुम ने एक के बाद एक दुश्मन को पछाड़ दिया। मुसलमानों ने शुजाअत दिखाई, दुश्मन के कदम अत्खर गए। कुरैश के अलंबरदार एक के बाद एक गिरने लगे। जल्द ही फतह के आसार जाहिर हुए। कुरैश का लश्कर पीछे हटने लगा। मुसलमानों ने माले गनीमत इकट्ठा करना शुरू किया। तीर अंदाजों की आजमाइश। ये वो लम्हा था जिसने पूरी जंग का नक्शा बदल दिया। पहाड़ी पर मौजूद तीर अंदाजों ने देखा कि मुसलमान फतह हासिल कर चुके हैं। इन्होंने कहा, अब हमें भी माले गनीमत लेने जाना चाहिए। उनके सालार अब्दुल्लाह बिन जबीर रज़ी अल्लाह अन्हा ने रोका। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है, मगर अक्सर ने कहा, अब जंग ख़त्म हो चुकी है। 40 के करीब तीर अंदाज पहाड़ी छोड़ गए, सिर्फ 10 बाकी रह गए। यही मौका था जिसका दुश्मन इंतज़ार कर रहा था। खालिद बिन वलीद, इस वक्त गैर मुस्लिम, की जवाबी कार्रवाई। खालिद बिन वलीद, जो उस वक्त इस्लाम नहीं लाए थे, कुरैश के घुड़सवार दस्ते के कमांडर थे। इन्होंने देखा कि पहाड़ी खाली हो गई है और मुसलमानों की पुश्त खली है। इन्होंने अपने घुड़सवारों के साथ पहाड़ के पीछे से हमला किया। मुसलमान दोनों तरफ से घिर गए। अचानक फतह शिकस्त में बदल गई। अफरातफरी और कुर्बानी। मुसलमानों पर यकदम हमले ने सफ़ें तोड़ दें। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हा, शीर खुदा, ने बहादुरी से मुकाबला किया, मगर वहशी बिन हरब, जो बाद में मुसलमान हुए, ने नेज़ा मारकर इन्हें शहीद कर दिया। ये वाक़या जंग का सबसे बड़ा सदमा था। हिंदा बिन्त अतबा ने उनके जिस्म की बेहुरमती की। ये वाक़या तारीख़ इस्लाम का एक सियाह बाब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ख्मी हुए। दुश्मनों ने जब देखा कि मुसलमान मुंतशिर हैं, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निशाना बनाया। एक पत्थर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरा मुबारक पर लगा। दानते मुबारक शहीद हुए, चेहरे से खून बहने लगा।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد چند جان نثار صحابہ رہ گئے، حضرت علی، حضرت طلحہ، حضرت سعد بن ابی وقاص اور حضرت عمارہ نصیبہ بنت کعب رضی اللہ عنہا، جو شمشیر لے کر دشمنوں کا مقابلہ کر رہی تھیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس سے زیادہ جو شخص آج دشمن کو روکے، اس کے لیے جنت واجب ہے۔ یہ سن کر صحابہ نے اپنی جانیں قربان کر دیں۔ شہادتی اور مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ کی قربانی۔ حضرت مصعب بن عمیر، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علمبردار تھے، نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دفاع میں جان دے دی۔ جب وہ شہید ہوئے تو کفار نے سمجھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے۔ یہ خبر پھیل گئی، مسلمانوں کے دل لرز گئے، کچھ صحابہ غم سے بیٹھ گئے۔ تب انس بن نذر رضی اللہ عنہ نے کہا، اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے تو تمہارے پاس زندہ رہنے کا کیا فائدہ؟ اٹھو اور اسی مقصد پر جان دے دو جس پر انہوں نے دی۔ پھر وہ آگے بڑھے اور لڑتے ہوئے شہید ہو گئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت اور احد پہاڑ کا کمال۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک چٹان کی طرف چلے گئے۔ حضرت علی اور طلحہ رضی اللہ عنہما نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اوپر چڑھنے میں مدد دی۔ پہاڑ جیسے اپنی پوری عظمت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھپانے لگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس سے زیادہ احد وہ پہاڑ ہے جو ہم سے محبت کرتا ہے اور ہم اس سے محبت کرتے ہیں۔ یہ الفاظ ایمان والوں کے دلوں کو ہمیشہ گرما دیتے ہیں۔ جنگ کے بعد آزمائش کا پیغام۔ اس جنگ میں 70 صحابہ شہید ہوئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود زخمی تھے مگر صبر اور شکر ادا کرتے رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس سے زیادہ یہ دن آزمائش کا دن ہے، تاکہ اللہ دیکھے کون ایمان پر قائم رہتا ہے اور کون دنیا کی طرف جھکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا، اس سے زیادہ، اور اللہ نے تم سے اپنا وعدہ پورا کیا جب تم اس کے حکم سے انہیں قتل کر رہے تھے، یہاں تک کہ جب تم نے کمزوری دکھائی اور حکم میں جھگڑا کیا اور نافرمانی کی، تو اللہ نے تمہیں آزمائش میں ڈالا تاکہ تمہیں پہچانے جو سچے ہیں۔ سورۃ آل عمران، آیت 152 سے 153۔ قرآنی سبق۔ اللہ نے مسلمانوں کو تنبیہ فرمائی، اس سے زیادہ، اور تم سستی نہ کرو اور غم نہ کھاؤ، اگر تم ایمان والے ہو تو تم ہی غالب رہو گے۔ آل عمران، 139۔ یہ آیت صرف احد کے لیے نہیں بلکہ ہر مومن کے لیے پیغام ہے۔ فتح ایمان، اطاعت اور صبر سے ملتی ہے، دنیا کی چاہت اور نافرمانی سے نہیں۔ نتائج اور اسباق۔ 1۔ اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑا ہتھیار ہے۔ 2۔ دنیا کی محبت ایمان کی کمزوری کا سبب بنتی ہے۔ 3۔ شہادت کا مقام سب سے اعلیٰ ہے۔ 4۔ اللہ کی آزمائش ایمان کا معیار ہے۔ 5۔ جماعت کا اتحاد نافرمانی سے ٹوٹتا ہے۔ 6۔ ہر شکست میں سبق ہوتا ہے، مایوسی نہیں۔ جنگ کے بعد مدینہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم واپس مدینہ تشریف لائے۔ شہداء کے لواحقین رو رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے بھی آنسو بہنے لگے۔ جب آپ نے فرمایا، اس سے زیادہ حمزہ کے لیے کوئی رونے والا نہیں، انصار کی عورتوں نے یہ سنا تو کہا، ہم سب حمزہ کے لیے روئیں گی۔ یہ منظر ایمان، محبت اور خود کی مثال تھا۔ احد کے شہداء کا مقام۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس سے زیادہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ یہ لوگ شہید ہیں، ان کے جسم زمین میں ہیں مگر روحیں جنت میں پرواز کرتی ہیں۔ ان شہداء میں شامل تھے حضرت حمزہ بن عبدالمطلب، حضرت مصعب بن عمیر، حضرت انس بن نذر، حضرت حنظلہ جنہیں فرشتوں نے غسل دیا، اور کئی دیگر جانثاران رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ اختتامی سبق۔ جنگ احد نے مسلمانوں کو یہ سکھایا کہ فتح و شکست اللہ کے ہاتھ میں ہے، لیکن ایمان، صبر اور اطاعت انسان کے ہاتھ میں۔ یہ معرکہ بتاتا ہے کہ دشمن کی تعداد نہیں بلکہ ایمان کی طاقت فیصلہ کرتی ہے۔ نافرمانی کا ایک لمحہ پوری امت کے لیے نقصان بن سکتا ہے، مگر اللہ کی رحمت کبھی بند نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اس سے زیادہ، اگر تمہیں زخم لگا تو انہیں بھی زخم لگا۔ یہ دن ہم لوگوں کے درمیان گردش دیتے رہتے ہیں، تاکہ اللہ تم میں سے سچے ایمان والوں کو پہچانے۔ سورۃ آل عمران، آیت 140۔ نتیجہ۔ جنگ احد کی داستان دراصل دلوں کی جنگ تھی، ایمان اور خواہش، اطاعت اور آزمائش کے درمیان۔ مسلمانوں نے شکست نہیں کھائی بلکہ سبق سیکھا، اسی سبق نے انہیں اگلے مارکوں میں فتح دلوائی۔ اگر امت آج پھر وہی جذبہ، اطاعت، صبر اور قربانی پیدا کرے
تو اللہ کی نصرت آج بھی اتر سکتی ہے۔